अगर आप भी रातों रात करोड़पति बनना चाहते हैं तो आज का ये अमल आपके लिए है। जैसा कि आप जानते ही हैं कि सफर का महीना शुरू हो चुका है, इसलिए अगर आप भी बहुत तेजी से रातों रात दौलतमंद और अमीर होना चाहते हैं तो बस आपने एक रोटी और प्याज का सदका बताए गए तरीके से दे देना है। इस सदके को देते साथ ही इतनी दौलत आएगी कि आपके लिए दौलत को संभालना मुश्किल हो जाएगा। प्यारे बहन भाइयों, रोटी और प्याज का सदका आपने कैसे देना है और किन बातों का ख्याल रखना है, इसके मतलब कोई जरूरी बात आपसे मिस ना हो जाए, इसलिए वीडियो को आखिर तक देखिएगा और बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ें उससे पहले इस्लामी बात यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर घंटी के आइकॉन को दबा दें और वीडियो को लाइक भी कर दें। प्यारे बहन भाइयों, अगर आजकल के जमाने में आपके पास थोड़ी दौलत और थोड़े पैसे हैं तो आप जिंदा तो रह सकते हैं, रूखी सूखी रोटी खाकर अपना गुजारा तो कर सकते हैं, लेकिन अगर आप आजकल के दौर में एक इज्जतदार और पुरवकार जिंदगी जीना चाहते हैं तो आपको बहुत सारी दौलत और बहुत सारे पैसे की जरूरत होगी। क्योंकि आजकल हम जिस जमाने में जी रहे हैं ये वो दौर है जिसमें लोग नाउज़ुबिल्लाह खुदा की कम और पैसे की पूजा ज्यादा करते हैं। आजकल के लोगों के लिए पैसा ही सब कुछ है। दूर नजदीक के रिश्तेदारों की बात तो छोड़ें, अपने सके बहन भाई भी उन्हीं बहन भाइयों से प्यार करते हैं और उन्हीं की इज्जत करते हैं जो दौलतमंद होते हैं। गरीब बहन भाइयों को दूसरे बहन भाई मुंह तक लगाना पसंद नहीं करते। लेकिन आज मैं आपको जो अमल बताने जा रहा हूँ, इस अमल को अगर आप बताए गए तरीके से कर लेते हैं तो प्यारे बहन भाइयों आपके पास इतनी दौलत आएगी, इतना पैसा आएगा कि दौलत और पैसा संभालना तक आपके लिए मुश्किल हो जाएगा। क्योंकि ये खास रिज्क और दौलत का अमल है। रोटी और प्याज का सदका, जिसे रोटी और गंडे का सदका भी कहा जाता है, पहले जमाने में बहुत ज्यादा किया जाता था। क्योंकि इस अमल की खास बात यह है कि ये महीनों में नहीं, ना ही दिनों में, बल्कि घंटों के अंदर अंदर आपकी किस्मत को बदलने की सलाहियत रखता है। इसलिए रोटी और प्याज के इस सदके को ऐसे बहन भाई भी जरूर दें जो ये कहते हैं कि हमारे घर में दौलत नहीं आती, पैसा नहीं आता, ऐसा लगता है कि रिज्क हमारे घर का रास्ता भूल चुका है। और इसी तरह ऐसे बहन भाई भी इस सदके को जरूर दे लें जो बेबरकती की शिकायत करते हैं। उनका कहना होता है कि हमारे घर में पैसा और दौलत तो आती है, लेकिन पैसा और दौलत कहाँ खर्च हो जाती है हमें पता ही नहीं चल पाता। प्यारे बहन भाइयों, रोटी और प्याज के इस सदके को देते साथ ही आपकी रिज्क की तंगी का फौरी तौर पर खात्मा हो जाता है। आपके घर में दौलत, पैसा और रिज्क आने लगेगा। अगर आप कारोबार करते हैं तो आपके कारोबार में बेपनाह तरक्की होना शुरू हो जाएगी। और अगर आप कुछ भी नहीं करते तो अल्लाह ताला आपके लिए ऐसे ऐसे असबाब पैदा कर देंगे कि आपको वहां से पैसा आने लगेगा जहां से आपने गुमान तक नहीं किया होगा। रोटी और प्याज का ये सदका ना सिर्फ आपको दौलतमंद बनाएगा बल्कि बेहद तेजी से दौलतमंद बनाएगा। क्योंकि इस चीज को याद रखिएगा, ये एक सदके का अमल है और सदके के अमलियात दूसरे अमलियात और वज़ाइफ की निस्बत कहीं ज्यादा तेजी से काम करते हैं। तो बस आपने सफर के महीने में किसी भी दिन इस अमल को कर लेना है। इंशाअल्लाह ताला आने वाला पूरा साल आपको रिज्क और दौलत के हवाले से किसी किस्म की परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा। सफर का महीना एक ऐसा महीना है जिसमें आम तौर पर वैसे भी ज्यादा से ज्यादा सदका देने की तलकीन की जाती है। क्योंकि प्यारे बहन भाइयों, जैसे कि आप भी जानते ही होंगे कि सफर के महीने में आसमान से आसमानी बलाएं नाजिल होती हैं। आसमान से नाजिल होने वाली हर बला अपने साथ एक मखसूस मुसीबत और परेशानी लेकर आती है। जैसे कि कुछ बलाएं रिज़्क की तंगी लेकर आती हैं, जबकि कुछ बलाएं अपने साथ बीमारी और हादसात लेकर आती हैं। ये बलाएं फिर जिस शख्स के ऊपर भी नाजिल हो जाती हैं, ये बला फिर अपने साथ जो भी मुसीबत और परेशानी लेकर आएगी वो फिर उस शख्स की जिंदगी में आना शुरू हो जाती है। मिसाल के तौर पर अगर बला अपने साथ बीमारी लेकर आई है तो वो शख्स बीमार रहना शुरू हो जाएगा। इसी तरह अगर कोई बला रिज़्क की तंगी लेकर आई है अपने साथ और वो बला किसी के ऊपर नाजिल हो जाती है, यानी किसी के ऊपर सवार हो जाती है, तो उस शख्स को सख्त रिज़्क की तंगी का सामना करना पड़ सकता है। उसका चलता कारोबार बंद हो जाएगा और इसी तरह रिज़्क और दौलत के हवाले से परेशानियों का सामना करना पड़ेगा। लेकिन अगर आप सफर के महीने में किसी भी दिन एक बार रोटी और प्याज के इस सदके को दे देते हैं तो ना सिर्फ आप पूरा साल आसमानी बलाओं से महफूज रहेंगे बल्कि आपके ऊपर जो बलाएं नाजिल हो चुकी हैं वो भी आपसे दूर हो जाएंगी। इसी तरह ये सदका
حسد کی حسد سے بھی آپ کو بچاتا ہے، اور اگر خدا نہ خواستہ آپ پر کسی نے جادو ٹونا ڈال رکھا ہے تو روٹی اور پیاز کے اس صدقے کو دے دینے سے آپ پر ہوا جادو ٹونا اور سفلی عملیات بھی ختم ہو جاتے ہیں، جس کے بعد آپ پر رزق، دولت اور پیسے کی بارش ہونے لگتی ہے۔ تو پیارے بہن بھائیوں، آئیں پھر دیکھ لیتے ہیں کہ روٹی اور پیاز کے اس صدقے کو آپ نے کیسے دینا ہے اور کن باتوں کا خاص خیال رکھنا ہے۔ لیکن اس سے پہلے کہ میں آپ کو صدقے کے بارے میں بتاؤں، ویڈیو کو لائک کر دیں، اس سے حوصلہ افزائی ہوتی ہے اور یہ آپ کی محبت اور پیار ہوتا ہے۔ تو پیارے بہن بھائیوں، روٹی اور پیاز کا صدقہ دینے کے لیے سب سے پہلے آپ نے اپنے گھر پر ایک روٹی پکا لینی ہے۔ اس چیز کو ہمیشہ یاد رکھیں کہ صدقے کے لیے آپ نے بچی ہوئی روٹی کا استعمال نہیں کرنا۔ ایسا نہیں کرنا کہ کھانا کھانے کے بعد جو روٹی بچ جائے آپ نے اس کو صدقہ کر دینا ہے، بلکہ آپ نے صدقہ کرنے کے لیے اسپیشل روٹی پکانی ہے اور تازہ روٹی کا ہی صدقہ کرنا ہے۔ تو سب سے پہلے آپ نے اپنے گھر میں ایک تازہ روٹی پکا لینی ہے اور اس کے بعد آپ نے ایک عدد پیاز لے لینا ہے۔ کوشش کریں کہ میڈیم سائز کا پیاز ہو جائے، پیاز نہ تو زیادہ چھوٹا ہو اور نہ ہی زیادہ بڑا ہو۔ میڈیم سائز کا پیاز لے کر آپ نے اس کے اوپر جو چھلکا ہوتا ہے، آپ نے پیاز کا اوپر والا چھلکا اتار لینا ہے، لیکن اس پیاز کو آپ نے بالکل بھی دھونا نہیں۔ اب آپ نے پیاز کو روٹی کے اوپر رکھ دینا ہے اور روٹی اور پیاز کو کسی پلیٹ میں رکھ کر اپنے سامنے رکھ لینا ہے۔ روٹی اور پیاز کو اپنے سامنے رکھ لینے کے بعد آپ نے سب سے پہلے 11 بار پڑھ لینا ہے، یا اللہ یا رحمانو یا رحیمو، یعنی آپ پڑھیں گے یا اللہ یا رحمانو یا رحیمو، یہ ایک بار ہو گیا، پھر پڑھیں گے یا اللہ یا رحمانو یا رحیمو، یہ 2 بار ہو گیا۔ اس طرح کرتے ہوئے آپ نے 11 بار یا اللہ یا رحمانو یا رحیمو پڑھ لینا ہے۔ جب آپ 11 بار یا اللہ یا رحمانو یا رحیمو پڑھ لیں تو آپ نے 11 بار ہی پڑھ لینا ہے یا اللہ یا رزاقو، یعنی آپ پڑھیں گے یا اللہ یا رزاقو، یہ ایک بار ہو گیا، پھر پڑھیں گے یا اللہ یا رزاقو، یہ 2 بار ہو گیا۔ اس طرح آپ نے 11 بار پڑھ لینا ہے یا اللہ یا رزاقو۔ اس کے بعد آپ نے 3 بار سورہ فلق پڑھ لینی ہے۔ پیارے بہن بھائیوں، سورہ فلق اس وقت آپ کی سکرین پر بھی آ رہی ہے۔ سورہ فلق بے حد چھوٹی سی سورہ ہے، اور جب آپ 3 بار سورہ فلق پڑھ لیں اس کے بعد آپ نے 3 بار ہی سورہ ناس پڑھ لینی ہے۔ بزرگوں کا کہنا ہے کہ سورہ فلق اور سورہ ناس آپ کو ہر قسم کی بلا سے بچاتی ہے۔ آپ کے اوپر اگر کوئی اسیب ہے، کسی نے کوئی عملیات کروا دی ہیں تو وہ ختم ہو جاتے ہیں۔ حسد کی حسد سے آپ کو بچاتی ہے اور آپ کو ہر دشمن کے شر سے بچاتی ہے، پھر چاہے آپ کا دشمن جن ہو یا انسان۔ جب پیارے بہن بھائیو آپ 3 بار سورہ فلق اور سورہ ناس پڑھ لیں تو اس کے بعد آپ نے جو اپنے سامنے روٹی اور گنڈا رکھا ہوا ہے اس کو آپ نے صدقہ کر دینا ہے۔ روٹی اور پیاز کو صدقہ کرنے کا پہلا طریقہ تو یہ ہو سکتا ہے کہ آپ کسی مانگنے والے کو روٹی اور پیاز کو دے دیں۔ عام طور پر گھروں میں مانگنے والے آتے ہی رہتے ہیں، لیکن گھروں پر جو زیادہ تر مانگنے والے آتے ہیں، بھکاری آتے ہیں، وہ پروفیشنل ہوتے ہیں، اور کیونکہ پروفیشنل بھکاری اچھا خاصا کما رہے ہوتے ہیں اس لیے عام طور پر وہ روٹی اور پیاز کا صدقہ لینے میں ہچکچاتے ہیں اور نخرے کرتے ہیں۔ اس لیے کوشش کریں کہ آپ کے آس پاس اگر کوئی ضرورت مند اور غریب شخص ہے تو آپ اس کو روٹی اور پیاز کا صدقہ دے سکتے ہیں۔ اگر آپ تھوڑا سا تلاش کریں گے تو آپ کو 1-2 نہیں بلکہ بے شمار اپنے ارد گرد ایسے لوگ مل جائیں گے جو کہ ضرورت مند ہوں گے اور خوشی خوشی روٹی اور پیاز کو لے لیں گے۔ اسی طرح بہت سے بہن بھائی یہ شکایت کرتے ہیں کہ انہیں شرم محسوس ہوتی ہے کہ کیسے وہ کسی مانگنے والے کو ہی صحیح روٹی کے اوپر پیاز رکھ کر دے دیں۔ تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ مانگنے والے کو جب روٹی اور پیاز دیں تو اس کو ساتھ میں کچھ پیسے دے دیں اور اس سے کہہ لیں کہ سالن لے کے کھا لے، یا پھر آپ روٹی اور پیاز کے ساتھ خود تھوڑا سا سالن دے سکتے ہیں۔ یعنی آپ ان تمام طریقوں سے روٹی اور پیاز کو صدقہ کر سکتے ہیں۔ لیکن میں آپ کو یہ بتا دوں کہ جیسے ہی آپ روٹی اور پیاز کے اس صدقے کو دے دیں گے، فوری طور پر آپ کو جو آپ کے اندر تبدیلی محسوس ہوگی وہ یہ ہوگی کہ آپ اپنے آپ کو بہت ہلکا پھلکا محسوس کرنے لگ جائیں گے، بلکہ آپ اپنے دل میں بہت زیادہ سکون محسوس کرنے لگیں گے، اور صدقہ دینے کے کچھ ہی گھنٹوں بعد آپ کو جو کرشمے اور موزے نظر آئیں گے، آپ کے گھر میں دولت اور پیسہ آنے لگے گا، آپ کے لیے اسباب پیدا ہونے لگ جائیں گے، اور اگر آپ کاروبار کرتے تھے تو آپ کے کاروبار میں بے پناہ ترقی ہونا شروع ہو جائے گی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی تو کمنٹس میں ماشاءاللہ یہ سبحان اللہ ضرور لکھیے گا، ویڈیو کو لائک کر دیں، اور مزید ویڈیوز کے لیے اسلامی بات یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر گھنٹی کے آئیکن کو دبا دیں اور آل نوٹیفکیشن کو سلیکٹ کر لیجئے گا۔